बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बहन भाइयों, बेटे बेटियों, वेलकम टू माय चैनल। आज की वीडियो खास कर इस मौजू पर है कि रूह बेदार होने की 3 निशानियाँ। तो बहन भाइयों, बेटे बेटियों, आज की वीडियो बहुत अहम है, बहुत मेहनत से आपके लिए तैयार की गई है। इसलिए आपको चाहिए कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल को दबाकर ऑल पर क्लिक कर दें ताकि मेरी आने वाली अच्छी से अच्छी वीडियोज़ आपको मिलती रहें। चलो देखते हैं इस वीडियो में कि रूह बेदार होने की 3 निशानियाँ कौन सी हैं। तमाम तरीफ़ें ज़ाते हक़ के लिए हैं, इसके सिवा कोई इबादत के लायक नहीं। या अल्लाह, तेरे ही हाथ में है सब भलाइयाँ, बेशक तो हर चीज़ पर कादर है और हर दम हर सायत हज़ारों लाखों करोड़ों और बेशुमार दरूद व सलाम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर और सहाबे मोहम्मद पर। हमारा आज का मौजू ख़ास तौर पर रूह है। हम आज के इस वीडियो में रूह के बेदार होने की निशानियाँ आपकी खिदमत में पेश करेंगे, जिनको सुनने के बाद आप जो अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपकी रूह बेदार है या नहीं है। अब बिला तख़ैर हम अपने मौजू का आगाज़ करते हैं। सामीन इकराम, एक होता है कल्ब को ज़िंदा करना और बेदार करना यानी जारी करना, और एक होता है रूह को बेदार करना। अब हम में से बाज़ लोग इन दोनों को एक ही समझ लेते हैं कि बस कल्ब जारी हो गया तो रूह साथ बेदार हो गया, मगर ऐसा नहीं होता। दरअसल कल्ब और चीज़ है। कल्ब का तल्लुक़ आलम मलकूत से है और कल्ब के असली मकामात और खसलतें सिद्क़, सब्र, तवक्कुल, तस्लीम, मोहब्बत और तक़वा के हैं, जबकि रूह कल्ब से कहीं ज़्यादा लतीफ़ है और इसका तल्लुक़ आलम लाहौत से है, जहाँ रूह के अलावा कोई और मखलूक दाखिल तक नहीं हो सकती, ना फरिश्ता और ना ही कल्ब। दरअसल रूह के बेदार होने की 3 निशानियाँ हैं। इन 3 निशानियों से पहचाना जा सकता है कि रूह बेदार है या नहीं है। सामीन इकराम, जब रूह बेदार होने के करीब होती है तो सबसे पहले तो वो एक मुहासबा करती है कि क्या अब तक अल्लाह मुझसे राज़ी हुआ है या नहीं हुआ है, मैं अल्लाह के करीब हूँ या दूर हूँ, अल्लाह की रज़ा मुझे मिल रही है नहीं मिल रही, अल्लाह की बारगाह में मकबूल हूँ या नहीं हूँ, क़यामत के दिन अल्लाह ताला के सामने खड़े होने के काबिल बनूँगी या नहीं, अल्लाह की रहमत मुझे कबूल करेगी या दुत्कार देगी, आखिरत में क्या होगा। दरअसल मुहासबा में रूह आई इसलिए थी कि इस पर बेदारी के अहवाल खुल रहे थे, और इसकी बेदारी की पहली निशानी भी यही है कि रूह जब बेदार होती है तो आज से हज़ारों साल पहले जब ये आलम अरवाह में तख्लीक की गई थी तो इस वक्त का सारा मंजर इसके सामने आ जाता है। वो अहद अलस्त का करार, वो अल्लाह का दीदार, अब वो आलम अरवाह, आलम लाहौत की रौनकें, वो लुत्फ़, वो मज़े और वहाँ के सारे नज़ारे इसके सामने आ जाते हैं। मगर जब ये अहवाल रूह याद करती है और नज़ारे इसके सामने आ जाते हैं तो फिर इस जहां में ये तड़पना शुरू कर देती है। सुभान अल्लाह। जिस तरह मौलाना रूम अलैहिर्रहमा फरमाते हैं कि इस रूह की पुकार को सुनो, रूह की बांसुरी क्यों चीख और तड़प रही है, किसका रोना रो रही है, कैसी हकायत सुना रही है, इसको भी सुनो। जब इसको सुनते हैं तो ये पता चलता है कि ये अपने असली वतन के हिजर और फराक की दास्तान सुनाती है। ये रोती है कि मेरा वतन अल्लाह की कुर्बत में आलम रवा था, वहाँ वह ज़ाते हक़ की कुर्बत में रहती थी, ज़िक्र व फ़िक्र में रहती थी, ज़ाते हक़ की मार्फत और मुशाहदे में रहती थी। हाय मेरे साथ क्या हुआ, किसने मुझे इस मलकूती दरख्त से तोड़कर इस जिस्म के पिंजरे की कैद में बंद कर दिया। मुझे यहाँ खुदा की मोहब्बत नहीं मिलती, मुझे इसके मुशाहदे और मलकूती अनवार नहीं मिलते। दाएं बाएं जिधर कान लगाएं तो कोई माल की मोहब्बत करता है, कोई दुकान की बात करता है, कोई तिजारत में फंसा बैठा है, कोई बाल बच्चों की बातें करता है, कोई हवाए हफ्स की बात करता है और कोई ताकत और सल्तनत की बात करता है। ये क्या बोलियां बोलते हैं, इनकी बोली मेरी समझ में नहीं आती।
اور میرا رونا اس کے سمجھ میں نہیں آتا۔ یہ روح کی یہ صدا ہر وقت لگی رہتی ہے، اور میرا رونا یہ ہے کہ میں اپنے وطن سے کیوں جدا ہو گئی، اور جدائی بھی ایسی کہ اب تو یہ یاد بھی نہیں رہا کہ میرا وطن تھا بھی یا نہیں۔ کوئی تھا عالم روا اور کوئی تھی وہاں کی رہنے والی۔ اکبر الہ آبادی کیا خوب فرماتے ہیں، کچھ نہ پوچھ کہ ہم نشیں میرا نشیمن تھا کہاں، اب تو یہ کہنا بھی مشکل ہے کہ وہ گلشن تھا کہاں۔ وہ باغ و بہار گئے، لذات لیل و نہار گئے، قربت الہی کے وجدان گئے، وہ معرفت الہی اور دار حق کے پرلطف نظارے گئے۔ وہ وطن نہ رہا، وہ گلشن نہ رہا۔ سامعین کرام، روح کی بیداری کی دوسری نشانی یہ ہے تڑپ اور فکر مند کی بات، جب یہ مزید مستحکم ہوتی ہے، مزید بیدار ہوتی ہے تو یہ اپنے اصل کی طرف رجوع کر لیتی ہے۔ روح کا مقام عالم لاہوت ہے، پھر عالم لاہوت میں جاتی ہے۔ اب آدمی زمین پر ہوتا ہے مگر حقیقت میں یہ زمین کا باسی نہیں لگتا، یہ دنیا کی محفلوں، رنگوں، زینتوں سے مکمل قطع جاتا ہے، اور اس کی روح آسمان کے آگے طلوع ہوتی ہے۔ بندہ فرش پر ہوتا ہے مگر اس کی روح ملائے اعلیٰ پر جاتا ہے، اور انسان چاہے ایک ہجوم میں بیٹھا ہو، اس کو جو سب لذتیں محسوس ہوتی رہتی ہیں، اور اس کا ملائکہ سے ربط ہو جاتا ہے۔ اس کی روح پر انوار اور تجلیات کا روج شروع ہو جاتا ہے، وہ فرشی اور عرشی ہو جاتا ہے۔ بندہ نسوتی ہو کر ملکوتی ہو جاتا ہے، اور ملکوتی ہو کر لاہوتی ہو جاتا ہے، فرشی ہو کر عرشی ہو جاتا ہے، اور جوں جوں روح طلوع ہو کر اوپر اٹھتی چلی جاتی ہے تو اس کی روشنی، اس کی چمک دمک، اس کی تجارت بڑھتی چلی جاتی ہے، بلکہ جہاں روز ایک عجیب قسم کا نور نازل ہوتا ہے جو انسان کے ظاہر اور باطن کو گھیر لیتا ہے، اور وہ عجیب اور نجاب نور ہوتا ہے جس سے عوام آشنا نہیں ہے، اور وہ نادر نور ہوتا ہے جس کی طرف اس راہ کے رائیوں کے علاوہ کسی کی راہ نہیں۔ سامعین کرام، نمبر 3، روح جب بیدار ہوتی ہے تو یہ اپنے آس پاس کے روحوں کو تلاش کرتی ہے، ایسی رواح جو اس روح کی طرح بیدار ہوں، جو نفس کے پنجرے سے آزاد اور خلاصی پا چکی ہوں، اور وہ ارواح جو عالم لاہوت میں آج سے ہزاروں سال پہلے بھی اس کے ساتھ تھیں، ان کو تلاش کرتی ہے۔ دراصل دنیا کا دستور بھی ہے کہ آپ نے کبھی غور کیا ہے کہ جو شخص شرابی ہوتا ہے وہ شرابی کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا پسند کرتا ہے، جو جس ماحول کے ساتھ رہنے والا ہو وہ اسی ماحول سے منوس ہوتا ہے۔ جو لوگ اولیاء ہوتے ہیں تو ان کی روح ارواح انہی میں بیٹھنا پسند کرتی ہے۔ دنیا کیا ہے؟ ایک قید خانہ ہے، لہذا ضرور دنیا کی قید سے آزاد ہو گئی تو وہ اسی سے منوس ہو جاتی ہے، اسی کو تلاش کرتی ہے جو اس کی طرح آزاد ہو۔ آخر میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنی اپنی روحوں کو آباد اور بیدار کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ رب العالمین۔ اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ کا سمجھ کر شیئر کر دیں۔ تو بہن بھائیو، بیٹیوں، اگر آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اگر ابھی تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو لازمی کر لیں، اور بیل کو دبا کر آل پر کلک کر دیں تاکہ میری آنے والی اچھی سے اچھی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔ جو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ السلام علیکم، خدا حافظ۔